अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, गुस्ल करने का सही तरीका क्या है? क्योंकि अगर आपका गुस्ल सही नहीं होगा तो आपकी नमाज नहीं होगी, आपका वज़ू नहीं होगा, क्योंकि नमाज में तहारत फ़र्ज है। अगर आप नापाक ही रहोगे, आपको मालूम ही नहीं होगा कि गुस्ल किस तरह से करें कि हम पाक हो जाएं, अपने जिस्म को पाक कर लें। आप रात में सोए, आपको इत्लाम हो गया, चाहे आप अपनी बीवी के साथ सोए हुए हैं, सुबह किस तरह से गुस्ल करना अगर आपको मालूम नहीं है, अगर आप उस तरीके से गुस्ल नहीं करेंगे तो आप पाक ही नहीं होंगे, और आप पाक नहीं होंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। तो गुस्ल करने का तरीका क्या है, गुस्ल में कितने फ़र्ज हैं, कितने सुन्नतें हैं, कितने वाजिबात हैं, आइए हम सुनते हैं हाफिज़ ग़ुलाम हुसैन साहब से, और उनके साथ में हैं उनसे सवाल करने के लिए मौलवी सईद साहब, जो हाफिज़ ग़ुलाम हुसैन साहब से पूछेंगे कि गुस्ल में कितने फ़र्ज हैं, कितने वाजिब हैं, और गुस्ल करने का सही तरीका क्या है। हुजूर, गुस्ल का सही तरीका बयान कीजिए। जी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आपने अभी पूछा कि गुस्ल का सही तरीका क्या है, और इस पुरफितन दौर में ये एक अहम मसला है नौजवानों के लिए। जी जी। जो नौजवान आते हैं अपने घर में, जैसे ही होते हैं वैसे ही अपने सर पर पानी गिराना शुरू कर देते हैं। फिर उसके बाद वो अपना अच्छा लिबास, साफ सुथरा लिबास पहनकर वो तैयार हो जाया करते हैं। जी। तो उन्हें ये मालूम होना चाहिए कि जो गुस्ल है इसमें कुछ फराइज़ें हैं, कुछ सुन्नत हैं, कुछ वाजिबात हैं। अगर हम इन चीज़ों को तर्क कर देंगे जी। तो हम इन चीज़ों को तर्क करने के बाद अगर समंदर भी अपने सर पे गिरा लें जी जी, तब भी हमारा गुस्ल मुकम्मल नहीं हो सकता। हाँ, जी जी, सुन्नत के तरीके से नहीं हो सकता है, तो हमारा गुस्ल मुकम्मल नहीं होगा। जी। तो गुस्ल का सही तरीका आज के नौजवानों को जानने की ज़रूरत है, जी। जो आज हम इस चैनल के ज़रिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला लोगों तक गुस्ल का तरीका पहुंचाने की कोशिश करेंगे। जी। तो गुस्ल का सही और दुरुस्त तरीका ये है कि सबसे पहले हम तऊज़ तस्मिया यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें। फिर उसके बाद गुस्ल की नीयत करें। नीयत की मैंने गुस्ल की, पाकी हासिल करने की, जी जी, नापाकी दूर करने की, नमाज और कुरान की तिलावत जायज़ होने की। जी। फिर उसके बाद हम अपने दोनों हाथों को 3-3 मरतबा गट्टों तक धुलेंगे। जी जी। फिर उसके बाद हम हमारे जिस्म पर अगर कोई निजासत लगी हो जी तो उसे धुल कर पाक करेंगे। जी। फिर हम अपनी शर्मगाह को धुलेंगे, खा उसमें निजासत लगी हो या न लगी हो। जी। फिर हम नमाज ही की तरह, जैसे 5 वक्त के नमाज के कब्ल हम वज़ू करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से वज़ू करेंगे। जी। वज़ू में अपने पाँव को न धुलें। हाँ, अगर तख्ती या चौकी या फिर पत्थर वगैरह पर नहा रहे हो तो अपने पाँव को धुल लें। जी। फिर हम अपने दाहिने मुंडे यानी दाहिने कंधे पर 3 मरतबा पानी बहाएं। जी। फिर बाएं मुंडे पर 3 मरतबा पानी बहाएं। जी। फिर 3 मरतबा अपने सर पर पानी बहाएं, जी। कि इस बिना पर कि हमारे जिस्म पर, हमारे पूरे जिस्म पर पानी पहुंच सके, ताकि हमारा पूरा जिस्म पानी से तर हो जाए। जी। अगर हम ऐसा न करें, हमारे जिस्म का कोई भी हिस्सा, जरा सा भी, कोई सरसों के दाने के बराबर भी कोई हिस्सा अगर तर न हुआ, वो सूखा रह गया, जी, तो इस तरीके से हमारा गुस्ल न होगा। जी। हमें हमारे पूरे जिस्म पर पानी बहना ये फराइज़ गुस्ल में शामिल है। अब जब हम अपने तमाम बदन पर पानी बहा चुके हों तो अपने गुस्ल की जगह से अलग हो जाएं। तो उसे साबुन वबुन भी तो लगा सकते हैं। हाँ, उसके बाद हम साबुन वगैरह इस्तेमाल करने के बाद फिर उन्हें भी साफ कर अपने जगह से हट जाएं। जी। अगर बाद में ये हो, बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि गुस्ल के बाद रुमाल वगैरह से अपने जिस्म को साफ नहीं करना चाहिए, अपने जिस्म के पानी को नहीं सुखाना चाहिए, तो ये लोगों की गलत फिक्र है।
ہم غسل کے بعد صاف ٹوال سے اپنا وغیرہ سے اپنے جسم کو سکھا سکتے ہیں. جی جی. پھر غسل کے کتنے فرائض ہوتے ہیں؟ جی غسل کے 3 فرائض ہیں. جی. پہلا یہ کہ کلی کرنا، جی. یعنی 3 مرتبہ کلی کرنا ہے. تو اس طریقے سے کرنا ہے، وہ طریقہ ہم بتا دے رہے ہیں آپ کو. جی جی. کہ پہلی مرتبہ ہم اپنے چلو میں پانی لے کر داہنے ہاتھ سے اپنے منہ میں پانی لیں. جی. تو اس کو غرارہ کریں. جی. حلق تک پانی پہنچ جائے. جی. ہاں اگر روزے کی حالت میں ہو جی. تو غرارہ نہ کریں، صرف منہ میں پانی کو ہلا کر اسے اگل دیں. جی. یہ طریقہ ہے. جی. اور پھر دوسری مرتبہ ہم چلو میں پانی لے کر منہ میں ڈالیں. جی. تو اس پانی کے ساتھ اپنی شہادت کی داہنے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے اپنے دانتوں کو صاف کریں گے. ہاں جی. دانتوں کو صاف کریں. پھر پانی کو بھی ہلا لیں تاکہ جو دانت کی کھڑکیاں کھلی ہوئی ہوتی ہیں جی. اور ماسوڑے کے ریسے میں جی. پانی پہنچ سکے. جی. جی. پھر اس پانی کو بھی اگل دیں. جی. پھر تیسری مرتبہ منہ میں پانی لے کر ویسے ہی پانی کو منہ میں ہلا کر اگل دیں. جی. یہ پہلی فرائض ہے جی. غسل کی. اور دوسری فرائض یہ ہے کہ ہم ناک میں پانی چڑھائیں. جی. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ناک میں پانی چڑھاتے ہیں اس طریقے سے کہ صرف چلو میں پانی لے کر ناک میں ایسے چھو لیں گے. ان کے حساب سے ایسا ہوتا ہے کہ مطلب ناک میں پانی ہو گیا. جی. تو اس بنا پر غسل مکمل نہیں ہوتا. جی. جی. کیونکہ ناک میں پانی چڑھانے کا مطلب یہ ہے کہ ناک کی نرم ہڈی کے جڑ تک پانی پہنچنا چاہیے. جی. جی. تو یہ طریقہ ہے کہ ہم اپنے چلو میں پانی لیں، ناک پہ لگائیں اور اپنے سانس کے ذریعے، ہلکی سانس کے ذریعے، اگر ہم تیز سانس لے رہے ہوں تو ہم اندیشہ یہ ہے کہ ہمارے دماغ میں بھی پانی چڑھ سکتا ہے. ہلکی سانس کے ذریعے ہم ناک کی نرم ہڈی تک اس کو چڑھائیں، پانی کو چڑھائیں گے. جی. تو 2 مرتبہ ایسے ہی چڑھا لیں گے. پھر اس کے بعد ہم اپنے بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے اپنے ناک کی ریچھ کو صاف کریں گے. جی. جی. پھر ہاتھ کی انگلی کو صاف کر لیں گے. پھر تیسری مرتبہ ناک میں پانی چڑھا لیں گے. یہ غسل کی دوسری فرائض ہے. جی. اور تیسری فرائض یہ ہے کہ ہم ہمارے پورے جسم پر پانی بہانا. جی. اگر جسم کا کوئی بھی حصہ سرسوں کے دانے کے برابر بھی کوئی حصہ اگر سوکھا رہ گیا تو اس بنا پر ہمارا غسل مکمل نہیں ہوگا. جی. تو یہ غسل کے 3 فرائض ہیں. ان پہ عوام مسلمانوں کو ان پر دھیان دینا چاہیے، کیونکہ اگر ہمارا غسل صحیح نہیں ہوا تو ہماری نماز بھی درست نہیں ہوگی. حضرت ایک بات اور میں جاننا چاہتا ہوں، جیسے فرائض غسل میں سے کوئی بات بھول کر یا جان بوجھ کر ترک ہو جائے تو کیا غسل ہو جائے گا؟ نہیں، فرائض غسل میں سے اگر کوئی چیز، کوئی بات اگر بھول کر یا جان بوجھ کر ترک کر دیں تو غسل مکمل نہیں ہوگا. جی. پھر سے غسل لازم ہے، واجب ہے. اور کیا غسل کے وضو سے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں؟ جی بالکل نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن دھیان رہے، خیال یہ رہے، اگر ہم جیسے نماز کا وقت ہو رہا ہو تو اس سے کافی وقت پہلے غسل کیے ہوں اور ہمیں معلوم ہو کہ ابھی ہمارا وضو اور غسل باقی ہے، تو اس بنا پر اگر ہم وضو کر لیں تو یہ بہتر ہے، کیونکہ وضو پر وضو کی فضیلت ہے. ٹھیک ہے. اور اگر جیسے ہی ہم غسل کیے اور نماز کا وقت قریب ہے تو بہتر اور مستحب یہ ہے کہ ہم اسی غسل کے وضو سے ہی نماز ادا کر لیں. یہ بہار شریعت میں علامہ امجد علی خان رحمۃ اللہ علیہ نے درج فرمائی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ نے ہمیں غسل کرنے کا صحیح طریقہ بتایا. جی بہت شکریہ. اللہ رب العزت ہم سب کو اس کا جزائے خیر عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.